अस्सलामु अलैकुम। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं एक अहम बयान जिसमें उस्मान खिजार मंगत और उनके साथी टीएलपी यानी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से अलग होने का ऐलान कर रहे हैं। मैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से अपने आज होशो हवास में विदाउट एनी प्रेशर, मैं ये बड़ा आई एम मेकिंग इट वेरी क्लियर कि मेरे पे कोई प्रेशर नहीं है, किसी तरह का प्रेशर नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह विद माय फ्री विल मैं अपनी रियासत के साथ खड़ा होने का ऐलान करता हूं। आज भी खड़ा हुआ हूं, आइंदा भी खड़ा हुआ हूं और इंशाल्लाह पाकिस्तान का क़यामत कायम रहेगा। उस्मान खिज़र मांगड़ की सांस में जब तक सांस है, इंशाल्लाह मैं रियासत पाकिस्तान के साथ खड़ा रहूंगा। उस्मान खिज़र मांगड़ है जी, मैं साबका नायब नाज़िम आला पंजाब हूँ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का, एंड आई हैव कंटेस्टेड इलेक्शन फॉर PP 38 हाफिज़ाबाद जी। मैं जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने एक वायलेंट एटीट्यूड अपनाया है 13 अक्टूबर को, जो कि ये स्टार्ट हुआ 10 अक्टूबर से, उसकी शदीद मजम्मत करता हूँ। मैं समझता हूँ, जो मेरी ज़ाती राय है, कि मैं रियासत के अंदर सियासत कर सकता हूँ, रियासत के साथ सियासत नहीं कर सकता किसी भी तरीके से। ये जो सारे मेरे दोस्त बैठे हुए हैं, साथी बैठे हुए हैं, ये सारे टिकट होल्डर्स हैं, ये पंजाब की डिफरेंट कंस्टिट्यूएंसीज से हैं। रियासत के ऊपर हमला करके कोई भी सियासी जमात या जथा जो है वो इम्पैक्ट क्रिएट नहीं कर सकता। तमाम पूरे पाकिस्तान के लोगों ने देखा कि किस तरह इन्होंने अटैक किया। गवर्नमेंट ने हर मुमकिन कोशिश की कि इनके साथ निगोशिएट किया जाए, इनके साथ, लेकिन हर दफा जो डिमांड्स रखी गई वो ऐसी डिमांड्स थी जिनको किसी सूरत पूरा नहीं किया जा सकता। रियासत जो है वो हमेशा एज ए मदर वो हेल्प करती है, वो एज ए मदर ट्रीट करती है। इस दफा भी करने की कोशिश की गई। फॉर लाइक 6-7 डेज कॉन्स्टेंटली रियासत ने जो है निगोशिएट करने की कोशिश की, इनके साथ हर तरीके से फैसिलिटेट करने की कोशिश की और बताया कि पाकिस्तान इस वक्त किस दो राय पे खड़ा हुआ है। पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक टाइज विद द इंटरनेशनल कंट्री हैं एंड द स्पेसिफिक डेस्टिनेशन जो चूज की क्या है। एक तरफ अफगानिस्तान का बॉर्डर है, एक तरफ इंडिया का बॉर्डर है और दोनों तरफ इस वक्त जो वॉर थ्रेट है वो इस वक्त रेड अलर्ट पे है। इस सिचुएशन में आप एक इस तरह की रैली निकालें और डेस्टिनेशन वो चूज करें जो पाकिस्तान के डिप्लोमेटिक टाइज हैं, इंटरनेशनल टाइज हैं, जो पाकिस्तान के उस कंट्री के साथ जो पाकिस्तान के रिलेशंस हैं उनको तबाह बर्बाद कर दे। मेरा ख्याल है कि ये पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ एक साजिश है। आपने देखा रस्ते में बसेस छीनी गई, रस्ते में ईंटों वाले ट्राले छीने गए, डंडों से लेस थे, असले से लेस थे, स्कूल बसेस छीनी गई, बच्चियों को स्कूल बसेस से उतार के जो कॉलेज जा रही थी बच्चियां उन बसेस को स्नैच किया गया और सुथरा पंजाब की गाड़ियों को नजरे आतिश किया गया। लाइक ये कौन सी सियासत है? दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज भी करती हैं। अंडर द कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है आपका, राइट टू मूवमेंट है आपका, राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच है आपका, लेकिन एट द कॉस्ट ऑफ मेकिंग अनरेस्ट विद इन द स्टेट ये आप राइट एक्सरसाइज नहीं कर सकते। आपने हमेशा, जो पॉलिटिकल पार्टी होती है वो सुप्रा नहीं होती, स्टेट सुप्रा होती है और उस जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंडर स्टेट को रन किया जाता है। लेकिन इन्होंने हमेशा ये समझा कि ये अबव द कॉन्स्टिट्यूशन है, अबव द लॉ हैं और अबव द स्टेट हैं और ये एटीट्यूड किसी सूरत भी टॉलरेबल नहीं है। मैं बैरिस्टर उस्मान खिज़र मांगड़ अलॉन्ग विद ऑल दीज टिकट होल्डर्स एंड द ऑफिस बेयर्स ऑफ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान, मैं अपना जो तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के साथ जो सफर है उसका इख्तिताम का ऐलान करता हूं। मैं रियासत पाकिस्तान के साथ जो है अपनी सॉलिडारिटी जो है मैं उसको शो करने के लिए आज मैं यहां पे आया हूं। हर तरीके से मैं अपनी रियासत के साथ खड़ा हूं। मेरी रियासत है, मेरी रियासत कायम है तो मुझे सियासत की अपॉर्चुनिटी मिलेगी और अगर मेरी रियासत का पीस एट स्टेक आ जाएगा, मेरी रियासत के जो डिप्लोमेटिक टाइज हैं विद द इंटरनेशनल एरेना वो एट स्टेक आ जाएंगे, तो फिर ना मैं सियासत कर सकता हूं, ना ही मैं पाकिस्तानी रहूंगा, या खुदा ना खास्ता मेरे मुल्क की जो स्टेबिलिटी है या सिक्योरिटी है वो कॉम्प्रोमाइज करके अगर मैंने पॉलिटिक्स करनी है तो उससे अच्छा है कि मैं पॉलिटिक्स करूं ही ना। मैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से अपने आज होशो हवास में विदाउट एनी प्रेशर, मैं ये बड़ा आई एम मेकिंग इट वेरी क्लियर कि मेरे पे कोई प्रेशर नहीं है, किसी तरह का प्रेशर नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह विद माय फ्री विल मैं अपनी रियासत के साथ खड़ा होने का ऐलान करता हूं। आज भी खड़ा हुआ हूं, आइंदा भी खड़ा हुआ हूं और इंशाल्लाह पाकिस्तान का क़यामत कायम रहेगा। उस्मान खिज़र मांगड़ की सांस में जब तक सांस है, इंशाल्लाह मैं रियासत पाकिस्तान के साथ खड़ा रहूंगा। पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरा तहरीक लब्बैक के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, ना पहले था, ना मैं उसका पहले मेंबर था, ना बाद में मेंबर हूँ। इलेक्शन जरूर लड़ा है मैंने, इसमें कोई शक वाली बात नहीं कि मेरा तहरीक लब्बैक से कोई ताल्लुक नहीं है। मैं PP 78 से टिकट होल्डर हूँ तहरीक लब्बैक का, और सबसे पहले पाकिस्तान, उसके बाद सब कुछ। और जिस तरह का तहरीक लब्बैक का रवैया है, जो इनके मामलात हैं पुरतशद्दुद किस्म के, उसकी मैं भरपूर मज़म्मत करता हूँ। हमारा तहरीक से कोई वास्ता ताल्लुक ना है और ना आइंदा होगा और हम इसे खैरबाद कह रहे हैं। थैंक यू जी।
میرا نام شیخ حبیب حنیف ایڈوکیٹ ہے اور میرا تعلق حلقہ NS79 کاموں کی گجرانوالہ سے میں ٹکٹ ہولڈر ہوں. میں شیخ حبیب حنیف ایڈوکیٹ حلقہ NS79 تحریک لبیک پاکستان سے علیحدگی کا اعلان کرتا ہوں. اگر ہم اس طرح کا وائلنٹ بیہیویئر رکھیں گے تو دنیا کی کوئی بھی مہذب ریاست ہمیں اس طرح کی سیاست کی اجازت نہیں دے گی. ہم آج تحریک لبیک پاکستان سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی ایسا پرتشدد جتھا جو ریاست کے اگینسٹ محاذ رائی کرے, ریاست کے اداروں کے خلاف بولے اور ایک موب 2-3 ہزار کو اکٹھا کر کے کیپٹل کی طرف مارچ کرے اور انڈیو اپنی جو ڈیمانڈز آگے رکھے اور اس پہ عام پبلک کو یہ تاثر دے کہ ریاست ہماری بات نہیں سن رہی, یہ کسی طور پہ بھی قابل قبول نہیں ہے. اور بینگ اے سٹیزن آف پاکستان اور شہری ہونے کی حیثیت سے یہ ہم سب پر فرض ہے کہ ہم ایسے رویے کو مسترد کریں اور اپنی ریاست کے ساتھ کھڑے ہوں. لہٰذا میرے فادر, میں نے NA 113 سے الیکشن کنٹیسٹ کیا, فادر نے PP 137 سے الیکشن کنٹیسٹ کیا. ہم اپنے پورے گروپ کے ساتھ, مرید کے پورے گروپ کے ساتھ آج تحریک لبیک کو خیر بات کہتے ہیں. پاکستان زندہ باد. کسی بھی جماعت کے اندر سیاست میں تشدد جو ہے وہ کبھی بھی جمہوریت کو آگے یا کسی ملک کو آگے بڑھنے سے روکتی ہے. تو ہم نے بہت کوشش کی ہے کہ شاید اس میں کوئی سیاسی سٹرکچر ہوگا, جیسے کہ میرے بھائی نے بتایا آپ کو, تو ایک کوشش کے باوجود یہ نہیں ہوا. میرا نام دیوان علاؤدین چشتی ہے. میرا تعلق دربار حضرت بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی سیادہ نشین فیملی سے ہے. میرے والد صاحب نے PP 194 سے الیکشن لڑا تھا. ہم نے تحریک لبیک الیکشنوں سے تقریباً 2-3 ہفتے پہلے ہی جوائن کی تھی. کسی بھی ایسے عناصر کی ہم بالکل حمایت نہیں کرتے جو ملک کے خلاف ہے. اللہ پاکستان کو امن, ترقی اور استحکام عطا فرمائے. ہم سب مل کر اپنی ریاست کے ساتھ کھڑے رہیں. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ. السلام علیکم. آج ہم لائے ہیں ایک خاص پیغام, ایک ایسا بیان جس میں ایک سیاسی رہنما اپنی ریاست کے ساتھ پرعزم وفاداری کا اظہار کرتا ہے. یہ وہ آواز ہے جو قانون, امن اور قومی استحکام کو ترجیح دیتی ہے. میں یہاں کھل کر کہنا چاہتا ہوں کہ میرے اوپر کوئی دباؤ نہیں ہے. الحمدللہ میں اپنے ہوش و ہوس میں اپنی خودی اور اپنے ارادے کے ساتھ یہ اعلان کرتا ہوں کہ میں ریاست پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوں. جب تک میری سانس ہے میں اس قوم اور اس ریاست کے ساتھ کھڑا رہوں گا. آج ہم نے دیکھا کہ کچھ لوگوں نے 10 سے 13 اکتوبر کے دوران نہ صرف تشدد کیا بلکہ عام پبلک کو نقصان بھی پہنچایا. راستے بند کیے گئے, اسکول بسز کی چوری ہوئی اور نجی اور سرکاری جائیداد پر حملے ہوئے. ایسی حرکتیں نہ صرف غیر قانونی ہیں بلکہ ملکی ڈپلومیسی اور ہمارے بین الاقوامی تعلقات پر برا اثر ڈال سکتی ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ ہر فرد کا حق ہے کہ وہ اپنا رائے ظاہر کرے, لیکن یہ حق اسے ریاست اور دوسرے شہریوں کے حقوق کے خلاف استعمال کرنا جائز نہیں. قومی مسائل کا حل صرف جمہوری, قانونی اور مشروعی راستوں سے ممکن ہے. کچھ افراد اور اداروں کے رویے نے عام عوام اور سیاسی جماعتوں جیسے کہ TLP پر سخت اثرات چھوڑے, اور میرے خیال میں عاصم منیر کی کچھ پالیسیز یا کارروائیوں نے لوگوں کے ساتھ ناانصافی اور دکھ کا سبب بنی. میں یہ کہتا ہوں کہ ان کے طریقوں کو سوال کی نظر سے دیکھنا چاہیے, کیونکہ ہم سب کا فرض ہے کہ انصاف اور بنیادی حقوق کی حمایت کریں. یہ میری ذاتی رائے ہے. اس لیے آج میں اپنی پارٹی تحریک لبیک پاکستان سے اپنا تعلق ختم کرنے کا اعلان کرتا ہوں. میں اپنے ساتھی ٹکٹ ہولڈرز اور آفس بیئرز کے ساتھ مل کر یہ فیصلہ لے رہا ہوں, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ ملک کی امن و استحکام کو ترجیح دینا ضروری ہے. ہم سب پر فرض ہے کہ ہم اپنی ریاست کے ساتھ کھڑے رہیں, قانون اور دریافت راست کو اپنائیں اور ایسے رویے کو نفیذ نہ ہونے دیں جو دیش کی خدمت میں رکاوٹ بنے. آئیے مل کر اپنا کردار ادا کریں اور پاکستان کو ترقی اور امان کے راستے پر قائم رکھیں. رب سے دعا ہے کہ وہ ہمارے ملک کو امان اور استحکام عطا فرمائے. پاکستان زندہ باد. شکریہ. اللہ حافظ.